क्या छोटे काजी सच्चे या बड़ा काजी झूठा? काजी फाइज ईसा साहब ने एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने ये खत लिखा था जब से काजी फाइज साहब चीफ जस्टिस बने कोई भी ऐसी शिकायत इनसे नहीं की कि जी जब से मैं बना हूं मुझे तो कोई पता ही नहीं है, यानी इसका मतलब हो ही नहीं रहा कुछ। तो ये है आपका बेसिकली अदलिया और इसका निजाम। इस्लामाबाद के ही अकाउंटेबिलिटी जज ने इमरान खान साहब और उनकी अहलिया पे शाया कर दिया है मीडिया के थ्रू अडियाला जेल के अंदर वो अब नहीं हो सकते। तो अब उनकी आवाज भी बंद करने की कोशिश की जा रही है। उसके साथ इतनी ज्यादतियां होंगी तो क्या वो आवाज भी ना निकाले? यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया ने गाजा मुजाहिरों को मद्देनजर रखते हुए अपनी पूरी की पूरी कमेंसमेंट जो ग्रेजुएशन सेरेमनी थी उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया। क्या छोटे काजी सच्चे या बड़ा काजी झूठा? अस्सलाम वालेकुम, लेट मी शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट काजी फाइज ईसा साहब ने एक बार फिर अपने दिफा में आवाज उठाई। कराची में सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के एक डिनर पे उनके लिए जो मुनक्किद किया गया था उस पे काजी फाइज ईसा साहब बोले और कहा कि जो 6 IHC इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने ये खत लिखा था जिसमें उन्होंने बहुत डिटेल में आर्मी की इंटेलिजेंस एजेंसीज एग्जीक्यूटिव के ब्रांच के ऊपर इल्जामात लगाए थे मुदाखलत के, इनका इल्म जब से काजी फाइज साहब चीफ जस्टिस बने कोई भी ऐसी शिकायत इनसे नहीं की गई। कैविएट क्या है यहां पे? जब से वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, क्योंकि खत में तो वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ था कि ये बातें काजी फाइज ईसा साहब को उन सब 6 जजेस ने बयां कर दी हैं। अब क्या कहना इस मुल्क का जहां पे सबसे बड़ा काजी ही अपने दिफा में आके एक बार कोर्ट हाई एसोसिएशन की अपने दिफा में आके ये बातें कर रहा है कि जी जब से मैं बना हूं मुझे तो कोई पता ही नहीं है, यानी इसका मतलब हो ही नहीं रहा कुछ। यानी ये कहने का मतलब है कि जो खत लिखा गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 ये जजेस हैं इसके अंदर यानी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जब से वो बने तो ऑब्वियसली इनको नहीं अगर बता तो नहीं हो रहा है, इसका मतलब है ये। यानी जो कुछ हुआ है इस मुल्क के अंदर पिछले साल में 1.5 साल में जब चीफ जस्टिस नहीं थे काजी फाइज ईसा साहब तो हाँ वो तो हो रहा था, मगर जब से वो बने तो उसके बाद यानी लेट लास्ट ईयर से तो कुछ भी नहीं हो रहा। जो इलेक्शंस हुए वो भी साफ शफाफ हुए, उनमें भी कोई हेरा फेरी धांधली नहीं हुई, मुदाखलत नहीं हुई। जो लोग सड़ रहे हैं जेलों में सियासी बुनियाद के ऊपर उसके ऊपर भी कोई इशू नहीं है। तो निजाम तो अकॉर्डिंग टू काजी फाइजा साहब जैसा है वैसा ही चल रहा है और अकॉर्डिंग टू हिम अगर उनके बात में ये चीज आती या उनको कोई बताई जाती है ये चीज तो वो ऑब्वियसली कोई स्टेप लेते। अब आके बताई गई है पुरानी बातों के ऊपर तो वो क्या स्टेप लेंगे? तो ये है आपका बेसिकली अदलिया और इसका निजाम फिलहाल इस मुल्क के अंदर। और जहां पे काजी को खुद खबर ना हो कि क्या हो रहा है उसके अपने घर में, तो जो छोटे काजी हैं फिर हर कोई तो उन 6 जजेस की तरह नहीं है ना जो एक स्टांस ले सके या खड़ा हो सके। हाँ उसके अंदर भी बड़े प्रो एस्टैब्लिशमेंट टाइप के काजी भी मौजूद हैं, जैसे आजकल बाबर सत्तार साहब पे आवाजें उठाई जा रही हैं। तो बाबर सत्तार साहब तो बहुत यानी समझे जाते थे कि वो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ कुछ नहीं बोलेंगे और लेटर के अंदर भी एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ कुछ नहीं बोला गया। कहा गया कि जी हसास इदारे इंटेलिजेंस एजेंसी और उसके ऑपरेटिव्स और एग्जीक्यूटिव ब्रांच के अंडर ये बात की गई। इसके बावजूद काजी फाइजा साहब को ये बातों में कोई वजन नजर नहीं आ रहा। अच्छा एक तरफ तो ये हो रहा है, दूसरी तरफ इस्लामाबाद के ही अकाउंटेबिलिटी जज ने एक सीस एंड डिसिस्ट आप ऑर्डर कह लें इमरान खान साहब और उनकी अहलिया पे शाया कर दिया है कि जो भी वो उनकी बातें हो रही थी पब्लिक से मीडिया के थ्रू अडियाला जेल के अंदर वो अब नहीं हो सकती, क्योंकि ये इंपीड कर रही हैं जस्टिस डिस्पेंस करने का जो प्रोसेस है कोर्ट्स का, यानी इंसाफ देने का जो मरहला है कोर्ट्स का, उसके अंदर ही एक रुकावट बन रही है इमरान खान साहब की बातें। वो क्या बातें थी? वो बातें पिछले हफ्ते हमने सुनी, यानी पिछले जो हफ्ते बातें आ रही हैं सामने, आसिम मुनीर साहब का नाम
کہ کچھ بھی ہوا اگر ان کی اہلیہ کو عمران خان صاحب کو یا ان کی اہلیہ کو تو اس کے ذمہ دار عاصم منیر صاحب ہوں گے. تو لگتا ہے کہ جو ہمارے پریمیئر آرمی چیف ہیں یا جو ان کا ٹولہ ہے یا جو ججز ہیں نیچے ابھی جو انصاف کے پیمانے پہ کھڑے ہیں, ان کو یہ باتیں سمجھ نہیں آ رہی. اسی لیے اب پہلے تو ان کو بند کر دیا تھا فزیکلی, عمران خان صاحب کو جیل میں رکھا ہوا ہے مہینوں سے, تو اب ان کی آواز بھی بند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ بھائی یہ اس طرح بھی نہیں مان رہا, اس طرح بھی نہیں ہو رہا, باتیں بھی کر رہا ہے, اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو بھی اٹیک کر رہا ہے, ان کے ممبرز کو بھی اٹیک کر رہا ہے. تو بھائی جب انسان کو درد ہوگا یا جب اس کے ساتھ اتنی زیادتیاں ہوں گی تو کیا وہ آواز بھی نہ نکالے؟ ہاں خیر, پاکستان جیسے ملک میں تو یہی ہو سکتا ہے کہ آواز بھی نہیں نکلے. اور نہ صرف پاکستان میں, جو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں جو کورٹس کا حال کیا گیا, جو نظام کا حال کیا گیا, عدلیہ آپ کے سامنے ہے, جس طریقے سے بدلے اتارے گئے اپنے اپوننٹس کے خلاف, اسی طریقے سے امریکہ کے اندر جو مظاہرے ہو رہے ہیں, ڈیمنسٹریشنز ہو رہی ہیں اسرائیلی بربریت غازہ میں اس کے خلاف کالج کیمپسز میں, جس میں سے میری اپنی یونیورسٹی کولمبیا یونیورسٹی بھی شامل ہے, اس کا تھوڑا سا عکس ہمیں پاکستان میں بھی نظر آتا ہے. یعنی پاکستان میں جو ہوا اس کا عکس ہمیں امریکہ میں اب نظر آنا شروع ہو گیا ہے. یہاں پہ 9 مئی کے واقعات کو لے لیں, پولیٹیکل سپریشن کو لے لیں, کہ کوئی بھی بات پسند نہ آئے اس کو لے لیں, اس کو بندے کو اٹھا لو, جیل میں ڈال دو. اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو استعمال کرو دبانے کے لیے پروٹیسٹ ڈیمنسٹریشنز کو. ادھر بھی اب ہمیں نظر آ رہا ہے کالج کیمپسز میں ٹینٹس لگے ہوئے ہیں, اسٹوڈنٹس جو ہیں, طالب علم جو ہیں وہ مظاہرے کر رہے ہیں, آواز اٹھا رہے ہیں فلسطینیوں کے لیے. تو اوپر سے کیا کر رہا ہے نظام؟ پولیس کو اندر بھیج رہا ہے, اسٹوڈنٹس کی ایکسس کو ختم کر رہا ہے, سسپینڈ کر رہا ہے اسٹوڈنٹس کو. کلاسز اپنی آن لائن لے کے جا رہے ہیں 1 سال کے لیے. کولمبیا یونیورسٹی نے اناؤنس کیا, یونیورسٹی آف سدرن کیلیفورنیا نے غازہ مظاہروں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پوری کی پوری کمنسمنٹ جو گریجویشن سیریمنی تھی اس کو انہوں نے کینسل کر دیا. تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی بڑی یہ موومنٹ ہے, مگر رکنے کا نام نہیں لے رہی. اور جتنا اس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے اتنی یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. پہلے شروع ہوئی اسٹوڈنٹ سے, پھر بات چلی گئی اب کیا کہتے ہیں ٹیچرز کے اوپر. ٹیچرز بھی ان کا دفاع کر رہے ہیں, روک رہے ہیں انہیں اریسٹ ہونے, سسپینڈ ہونے سے. پیرنٹس بھی شامل ہو گئے ہیں, یونیورسٹی کی ایڈمنسٹریشن شامل ہو گئی ہے, اب سینیٹرز کی باتیں ہو رہی ہیں, آرمی اندر بھیجنے کی باتیں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو ہمارے ہاتھ سے بات نکل گئی ہے تو آرمی بھیجنی پڑے گی. تو ادھر بھی نظام جو ہے وہ اپنے دفاع کے لیے, اسٹیٹ اپنے دفاع کے لیے یہ چیزیں کر رہا ہے. پاکستان کے اندر ہی ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی اگر تنقید کی جائے اسٹیٹ کی یا ان چیزوں کی, یعنی اسرائیل کی ادھر اور یہاں پہ اگر آرمی چیف کی, تو اس کو مزل کرنے کی ضرورت ہے. تو ایک یہ پیرللز ایمرج ہو رہے ہیں اب آہستہ آہستہ ہمارے سامنے بھی, کہ جہاں بھی مداخلت ہے, جہاں بھی زیادتی کے خلاف آواز بلند کی گئی ہے, وہاں پہ اسٹیٹ نے وہی کیا, امریکہ میں بھی یا پاکستان میں بھی, جو اسٹیٹ کرتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں دنیا میں؟ کیا ہم ایک پولیس اسٹیٹ کی طرف جا رہے ہیں, جیسا ہم نے پاکستان میں دیکھا, ایک پولیس اسٹیٹ جس کی سربراہی اور آرمی اور ان کی جو کور کمیٹی اور چیف ہیں وہ کر رہے ہیں, اس طرف اسرائیل اور نیتنیاہو صاحب دے رہے ہیں اشارے کہ اریسٹ کرو ان اسٹوڈنٹس کو. یہ کس طرح بول سکتے ہیں ہمارے خلاف؟ ہم صحیح کر رہے ہیں, ہم حماس دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. 35,000 لوگ جو مرے ہیں وہ نہ مرتے اگر حماس حملہ ہم پہ نہ کرتا. تو یہ سب باتیں ہو رہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ Do let us know in the comment section and do like, subscribe and share this content. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.